औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट अनिला सिद्दीक़ लाइफ इंश्योरेंस तकाफुल यूट्यूब चैनल से। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारी वीडियोस देखते हैं और हमें अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं। उसके बाद आपकी हमें कॉल्स आती हैं, हमें बहुत खुशी होती है इस चीज़ की। तो नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मोटिवेशनल स्पीकर और बहुत सी चीज़ों में इल्म रखने वाली नामवर शख्सियत महर ज़फ़र इकबाल ज़फ़र साहब। मैं आज सर ज़फ़र से बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल करने लगी हूँ, तो आपने वीडियो पूरी देखनी है और गौर से देखनी है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सर, अक्सर लोग पूछते हैं कि लाइफ इंश्योरेंस तकाफुल पॉलिसी करवाने से मकान और कारोबार के लिए वसी कर्जा मिलता है, लेकिन सर मेरी एक दोस्त के अब्बू ने नुमाइंदा से ये सुनकर पॉलिसी करवाई थी, तो लेकिन अब वो कह रहे हैं कि आपको कारोबार और मकान के लिए कर्जा नहीं मिल सकता। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और सॉरी मिस नीला, वालेकुम सलाम। आपकी सेहत कैसी है? ठीक है नाज़रीन, मैं हूँ आपका आदम, आपका भाई महर ज़फ़र इकबाल ज़फ़र लाइफ इंश्योरेंस तकाफुल यूट्यूब चैनल से। और हम लोग आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेके आते हैं, इल्मी वाले से भी। और कुछ इनफरादियत ये होती है कि दोस्तों को, कुछ कंपनीज़ को नाराज़ करने के बावजूद पब्लिक अवेयरनेस के लिए, लोगों के मफादात को बंद रखते हुए कुछ ऐसी मालूमात फराहम करता हूँ, या जो ये सवाल मिस करती हैं, इनसे मार्केट में कुछ सवाल होता है, लोग करते हैं तो वो आके सवाल करती हैं, तो हमारी कोशिश होती है कि इंतहाई ईमानदारी से जवाब दें। मैं हर वीडियो में कहता हूँ इंसान गलती का पुतला है, कोई गलती हो जाए तो माजरत। सवाल ये था इनका कि अगर कोई बंदा लाइफ इंश्योरेंस या तकाफुल पॉलिसी ख़रीदता है तो उसको मकान और कारोबार के लिए कर्ज़ा मिलता है। और साथ उन्होंने मेंशन किया कि इनकी दोस्त के अब्बू ने लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ख़रीदी थी, उनको पॉलिसी करते वक्त शायद कहा गया था कि आपको मकान और कारोबार के लिए कर्ज़ा मिलेगा। तो अब वो नुमाइंदा कहते हैं कि नहीं मिलता। सवाल बड़ा क्रिटिकल है, और अगर सोचा जाए तो सवाल बनता भी नहीं, सोचा जाए तो बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि हर लाइफ इंश्योरेंस कंपनी कर्ज़ा देती है। और जो उन साहब के साथ हुआ है, जिन्होंने जवाब दिया है, वो भी खिलवाड़ होता है, कुछ लोग करते हैं। मैं दोनों बातें आपको वाज़ह के तौर पे कर दूंगा। पहली बात कि कोई भी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी, जो बंदा उसका क्लाइंट होता है, जो बंदा उसकी पॉलिसी खरीदता है, उसको कर्ज़ा देती है, लाजमी देती है। 2 साल गुजर जाने के बाद, 2 किस्तें मुकम्मल हो लेने के बाद, जब तीसरा साल शुरू होगा, तो हर पॉलिसी होल्डर या तकाफुल होल्डर कर्ज़ा लेने का हक रखता है। लेकिन स्टेट लाइफ की बात करूँगा, कुछ कंपनी 90% कहती हैं, 1-2 कंपनी देती हैं तकाफुल की, लाइफ इंश्योरेंस वाले स्टेट लाइफ 80%। यानी जितना पैसा आपका, एक होता है सम कवर, बस 20 लाख की पॉलिसी खरीदी, आप 1 लाख पे साल का दे रहे हैं, 3 साल में 3 लाख गया, 4 लाख में 4 लाख गया, तो 4 लाख प्लस या माइनस करके जो उसकी उस वक्त की कैश वैल्यू है, उसका 80% लोन आपको कंपनी अदा करेगी। और वो कर्ज़ा आप मंथली इंस्टॉलमेंट्स पे दें, सालाना इंस्टॉलमेंट्स पे दें, या ईयरली दें, या डेली की बुनियाद पे जमा करवाते रहे हैं तो सोचते हैं, या पॉलिसी के एंड पे दे दें, ये आपके पास ऑप्शन मौजूद है। ठीक है। अब रही बात उन साहब की कि जो आप पूछ रही थी कि वो उन्हें कर्ज़ा नहीं मिला। कुछ दोस्त हमारे, इससे पहले मैं आपको लतीफ़ा सुनाऊंगा, सच्ची बात है। 1997 की बात है, हमारे एक दोस्त थे, उन्होंने स्टेट लाइफ ज्वाइन की, तो उनके ज़्यादा तलक थे जो भट्टा मजदूर हैं उनके साथ, बड़े क्लोज तलक थे। तो उन्होंने 1 महीने को मुकाबला हुआ तो उन्होंने जनाब 15-20 पॉलिसियाँ का रिकॉर्ड कायम कर दिया, और हर पॉलिसी 21-10 रुपया थी। 2 लाख में सामने छोड़ की पॉलिसी, उस वक्त 3,000 साढ़े 3,000 किसी बड़ी बात थी, और 10-12 हज़ार 21 जो समझ लें कि बहुत अच्छा काम को कर रहा है। तो हमने पूछा भाई आपने कैसे पॉलिसी सेल की, बंदे भी गरीब है। उसने बोला ये बात ये है कि, यानी उसने उन्हें बोला था कि भाई आप
انشورنس کرائیں آپ کو قرضہ ملے گا. تو معذرت کے ساتھ وہ طبقہ ایسا ہے کہ وہ قرضے بڑے خوش ہوتے ہیں, غریب لوگ ہوتے ہیں, اکثر انہوں نے پیشگیاں لی ہوتی ہیں, ان کو یہ لالچ آیا, یہ لالچ دیا گیا کہ جب ہم 10,000 روپے جمع کروائیں گے تو 1 سال کے بعد جو یہ کہہ رہے ہیں ہمیں 2, 4, 5, 6 لاکھ قرضہ ملے گا, بڑا مکان بنا لیں گے یا کچھ جو بھی شادی وغیرہ کسی کر لیں گے. تو جب 1 سال گزرا تو ہماری موجودگی میں ہی دفتر میں کچھ لوگ آئے اس ایریا آفس میں کہ بھئی ہمیں فلاں صاحب نے, میں ان کا نام نہیں لے رہا, ہمارے دوست ہیں, کہ انہیں بولا تھا قرضہ ملے گا آپ کو 2, 3 یا 4 لاکھ میں 10,000 روپے جمع کروائیں. تو اب وہ کہتے ہیں جی گورنمنٹ کو 2 گالیاں وہ دیتے ہیں کہ بڑی فلانی ٹنگی گورنمنٹ نے اسکیم ہی ختم کر دی تھی. یعنی کہ بعض لوگ یہ کرتے ہیں کہ کچھ لوگ جب کہتے ہیں اسٹیٹ لائف یا کوئی بھی کمپنی قرضہ دیتی ہے تو کلائنٹ اس ابہام کا شکار ہو جاتا ہے کہ مجھے قرضہ ملے گا. اچھا جی قرضہ ملے گا, ساتھ ہی وہ اس ابہام کا یا اس اپنی بات کی وضاحت چاہتا ہے کہ میں نے جی مکان بنانا ہے, میں نے دکان بنانی ہے, میں نے بیٹے کو باہر بھیجنا ہے, تو مجھے کیا قرضہ اس کے لیے مل جائے گا؟ تو ظاہر ہے اس کے لیے قرضہ 15, 20, 30 لاکھ ہی ہوگا. پالیسی کس وہ 1 لاکھ دے رہی ہے, 50,000 روپے دے رہا ہے. تو ہمارا نمائندہ کہتا ہے ہاں جی ہاں قرضہ مل جائے گا, آپ کو قرضہ مل جائے گا. اب وہ بندہ انشورنس پالیسی خرید لیتا ہے, قسط پے کر دیتا ہے. اب 3, 4 یا 5 سال گزرتے ہیں, وہ کہتا ہے چلے جی میں نے پالیسی کرائی تھی, انہوں نے بولا 2 سال بعد قرضہ مل جائے گا. وہ دفتر جاتا ہے, بھائی مجھے فارم دیں, میں نے کاروبار کرنا ہے, مجھے 10 لاکھ روپے یا 15 لاکھ روپے قرضہ چاہیے. تو بھائی وہ قرضہ کہاں سے دیں گے؟ لائف انشورنس کمپنی خاص طور پہ اسٹیٹ لائف کی خوبی سمجھ لیں, باقی کمپنیز کی بھی, کہ یہ اسی لیے تو پروفٹ زیادہ دے رہی ہے کہ جس بندے نے بھی قرضہ لینا ہے وہ اپنی پالیسی میں سے لے گا. جتنی لیٹ مدت میں جا قرضہ لیں گے اتنا زیادہ قرضہ ملے گا. جتنی رقم آپ کی جمع ہے پلس جتنا بونس لگ چکا ہے. میری بات یقیناً آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی, بسم اللہ آپ کو بھی سمجھ آ رہی ہے. تو وہ جو قرضہ انہوں نے دینا ہے وہ آپ کے پیسوں میں سے دینا ہے, اس رقم کا 80%. سیم لائک کہ بینک میں فکس ڈپازٹ کو بندہ کرواتا ہے, پہلے ہوتے تھے 5 سال کا 10 سال کا, اب تو ختم ہو گیا سسٹم. اب تو لوگ لائف انشورنس کی طرف آ رہے ہیں, وہاں پرافٹ کام ہو گئی بینکوں میں. تو ایک بندہ بینک میں 10 لاکھ روپے قرضہ جمع کرواتا ہے, ڈپازٹ جمع کرواتا ہے, پرافٹ کے لیے میں 10 سال بعد لوں گا, منتھلی اتنا دے دیا کر, میرے 10 سال فکس ہے. اب اس کو سہولت ہوتی ہے اپنی رقم میں سے اینی ٹائم قرضہ لے لیں, لیکن اس کے بعد بینک انٹرسٹ دیتا ہے, انٹرسٹ کا ریٹ لگاتا ہے. اب بینک کوئی بھی قرضہ جب دیتا ہے تو اس کو گارنٹی چاہیے ہوتی ہے زمین کی, مکان کی, زیورات کی. تو جو وہ قرضہ ہوتا ہے وہ آپ اپنے پیسوں میں سے لے رہے ہیں, تو وہی پیسہ آپ کی شورٹی اب نہیں دیں گے تو نہ دیں. ظاہر ان کے پاس پیسہ پڑا تھا, اس میں سے کاٹ کے باقی آپ کو دے دیں گے. تو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو میڈم اللہ آپ کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی. بہت شکریہ, جزاک اللہ. اللہ حافظ. بہت شکریہ سر, آج آپ نے ہمیں بہت ہی اچھی انفارمیشن دی.